अस्सलाम वालेकुम। जस्ट लीगल के प्लेटफॉर्म से एडवोकेट मोहम्मद हंजला आपसे मुखातिब हैं। आज हम एक अहम मौजू पे बात करेंगे। जिस तरह हमने अपने पिछले वीडियो में राइट फोरम का जिक्र किया था बिडर्स के लिए, आज हम उस पाकिस्तान में जितने भी मुलाजिमीन हैं, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर में है या प्राइवेट सेक्टर में है, अगर कोई शिकायत है तो वो किस फोरम पे और जो राइट फोरम है इस पर दला वो कहाँ जाए, इस पर हम आज बात करेंगे। सबसे पहले तो आपके लिए जानना ज़रूरी है कि पाकिस्तान में किस किस्म के एम्प्लॉयज़ होते हैं। पहले नंबर पे आता है सिविल सर्वेंट और गवर्नमेंट सर्वेंट। ये किस्म के एम्प्लॉयज़ होते हैं। इसके अलावा वर्कमैन होते हैं, और एक होते हैं कंट्रेक्चुअल एम्प्लॉय, और एक होते हैं एम्प्लॉय ऑफ स्टैट्यूटरी बॉडीज़। सबसे पहले हम बात करेंगे सिविल सर्वेंट की। सिविल सर्वेंट के एम्प्लॉय पाकिस्तान में ग्रीवियंस के हवाले से अगर उनके प्रमोशन में मसला है या उसको गलत इलीगली गैर कानूनी तौर पे सर्विस से निकाला हो या कोई और ग्रीवियंस हो, तो पाकिस्तान में इनके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल के अंदर आर्टिकल 212 के नीचे ट्रिब्यूनल्स बने हैं, जिसको प्रोविंशियल लेवल पे प्रोविंशियल सर्विस ट्रिब्यूनल और फेडरल लेवल पे फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल बने हैं। ये एम्प्लॉई जब किसी भी डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन के बाद अगर उस फैसले से एग्रीड है तो वो सर्विस रूल्स के नीचे एफएसटी या प्रोविंशियल लेवल पे जो सर्विस ट्रिब्यूनल्स बने हैं वहाँ पे अपने राइट के लिए अपने जो ग्रीवियंस है वहाँ पे अपील कर सकते हैं। और अगर ये एफएसटी के आर्डर से भी एग्रीड है तो उसके बाद जो अपीलेट फोरम है फॉर सिविल सर्वेंट, उन्होंने फिर जाना है सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील करनी। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे वर्कमैन या लेबर। सबसे पहले आपको जानना ज़रूरी है कि जो वर्कमैन की डिफिनीशन है ये कोई स्ट्रिक्टो सेंसो में डिफाइन नहीं है, खुसूसन प्राइवेट इस्टेब्लिशमेंट में। तो जो इस्टेब्लिश है कि इस पर केस लॉज ऑफ सुप्रीम कोर्ट और डिफरेंट कोर्ट्स ऑफ पाकिस्तान, उसमें ये है कि इस कैटेगरीज के एम्प्लॉइज़ को अगर आप वर्कमैन डिक्लेयर करना है तो उसके जॉब नेचर को देखना है, ये बहुत ज़रूरी है। तो अगर कोई वर्कमैन वो एग्रीड है अपने एम्प्लॉयर से और वो किसी फॉर्म को एग्जॉस्ट करना चाहता है तो उनके पास इसमें भी दो किस्म के कैटेगरीज हैं। अगर आपका एम्प्लॉयर ट्रांस प्रोविंशियल है, यानी वो एक से ज़्यादा सूबे में काम करता है, तो आपने फिर नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशन कमीशन यानी NIRC में जाना होगा। इनिशियली NIRC के सिंगल बेंच को आपने अपील करना है, और उस अपील को अगर आपने उस अपील के आर्डर से भी एग्रीड है तो फिर आपने फुल बेंच जो इस्लामाबाद में उनका सेटिंग होता है उसमें आपने जाके फुल बेंच में अपील करना है। और उसके बाद भी अगर आप एग्रीड है तो फिर आपने हाई कोर्ट में रिट पिटीशन के थ्रू अपना ग्रीवियंस लेके जाना होता है। लेकिन अगर आपका एम्प्लॉयर सिर्फ एक सूबे में होता है तो फिर आपने लेबर कोर्ट जाना होता है। इस जो रेलेवेंट लॉज है उसमें हर डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन एक लेबर कोर्ट बना होता है, वहाँ पे आपने अपना ग्रीवियंस पिटीशन फाइल करना है, और उस ग्रीवियंस पिटीशन के आर्डर को अगर आपने फर्दर अपील करनी है तो वो एक अपीलेट ट्रिब्यूनल बना है, उसमें अपील करना है। और इसी तरह उस ऑर्डर को भी अगर आपने चैलेंज करना है तो रिट पिटीशन के थ्रू आपने हाई कोर्ट जाना है। इसके बाद हम तीसरे टाइप पे आते हैं कि जो एम्प्लॉय स्टैट्यूटरी बॉडीज़ के होते और उनके रूल्स सर्विस रूल्स भी स्टैट्यूटरीज होते हैं। तो इनके लिए डिपार्टमेंटल रिप्रेजेंटेशन के बाद या तो उस अदारे का अपना ट्रिब्यूनल होता है या वो सर्विस ट्रिब्यूनल जाते हैं। अगर वो वहाँ भी नहीं जाते तो फिर ये हाई कोर्ट में रिट पिटीशन भी फाइल कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं वो एम्प्लॉय जो स्टैट्यूटरी बॉडीज़ के एम्प्लॉय होते हैं लेकिन इनके सर्विस रूल्स नॉन स्टैट्यूटरी होते हैं। तो इस सूरत में ये लोग ये एम्प्लॉयज़
ریٹ پٹیشن میں ہائی کورٹ نہیں جا سکتے، بلکہ یہ کنٹریکچول امپلائی کہلاتے ہیں، اور کنٹریکچول امپلائیز کے پاس ماسٹر اینڈ سرونٹ کے کیٹیگریز میں فال کرتے ہیں۔ ان کے پاس سول کورٹ کے علاوہ کسی بھی جگہ جانے کا رائٹ نہیں ہوتا، اور وہ چلے بھی جاتے ہیں تو آخر میں ان کی جو ریٹ پٹیشنز ہوتی ہے یا ان کے جو بھی پٹیشنز ہوتی ہے وہ ڈسمس ہو جاتی ہے۔ مزید یہ ہے کہ پرائیویٹ اسٹیبلشمنٹ میں بھی کسی کمپنی میں اگر کوئی مینیجیریل پوسٹ پہ ہے اور وہ ورک مین نہیں ہے تو وہ بھی اگر اپنے امپلائر کے خلاف جاتا ہے تو وہ بھی ماسٹر اینڈ سرونٹ کی کیٹیگری میں فال کرتے ہیں، اور وہ بھی سول کورٹ کے علاوہ کسی بھی فورم پہ جا کے اپنا وقت اور پیسہ ضائع کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ یہ اسٹیچیوٹری اور نان اسٹیچیوٹری کیا ہوتا ہے۔ اسٹیچیوٹری جو جن کے سروس رولز ہے وہ کسی لا کے تحت بنے ہوں اور وہ گورنمنٹ گیزیٹڈ نوٹیفائڈ ہوتے ہیں، اور مثال کے طور پہ نان اسٹیچیوٹری اس طرح ہوتے ہیں کہ ایک یونیورسٹی کے امپلائیز ہوتے ہیں اور ان کے جو سروس رولز ہوتے ہیں وہ سینڈیکیٹ نے بنائے ہوتے ہیں، تو اس صورت میں وہ رولز نان اسٹیچیوٹری کہلاتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ ان کے جو رولز ہے وہ گورنمنٹ نے تھرو ایس آر او گیزٹ میں نوٹیفائی نہیں کیا ہوتا ہے۔ تو آج ہم نے یہ سمجھنے کی کوشش کی ہے کہ اگر آپ کسی بھی کیٹیگری کے امپلائی ہے تو آپ نے کہاں جاننا ہے، کیونکہ زیادہ تر لیٹیگیشنز رانگ فورم پہ ہوتی ہے اور اس سے کورٹ کا بھی اس ٹریبیونل کا بھی وقت ضائع ہوتا ہے، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو ایگریوڈ پرسن ہے اس کو بھی کوئی ریلیف نہیں ملتا۔ لہٰذا اگر آپ سول سرونٹ ہیں تو آپ سب سے سیف زون میں ہیں پاکستان میں، آپ اپنے ادارے کے ٹریبیونل یا فیڈرل سروس ٹریبیونل یا پروونشل سروس ٹریبیونل جا سکتے ہیں۔ اگر آپ ورک مین ہیں اور آپ ٹرانس پروونشل امپلائر کے امپلائی ہیں تو آپ نے NIRC جاننا ہے، اگر آپ کا امپلائر صرف ایک صوبے میں کام کرتا ہے تو آپ نے لیبر کوڈ جانا ہے ایٹ فرسٹ انسٹنس۔ لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ یہ سارے کیٹیگریز میں آپ نے سب سے پہلے اپنا گریوینس اپنے ڈپارٹمنٹ کے اندر ایک ریپرزنٹیشن فائل کر کے کرنا ہے، تو اس کے بعد اگر اس میں آپ کی دادرسی نہ ہو جائے تو پھر آپ نے آگے پروسیڈنگز اور اپنا گریوینس اپنے اسپیسیفک فورم میں جا کے فائل کرنا ہے۔ مزید یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے کچھ ججمنٹس میں یہ ڈسکشن ہوئی ہے کہ پاکستان میں جو سب سے زیادہ ان سیف امپلائی ہے، چاہے وہ گورنمنٹ اسٹیچیوٹری باڈیز کے امپلائی ہو جن کے سروس رولز نان اسٹیچیوٹری ہے، یا پرائیویٹ سیکٹر میں وہ کسی کمپنی کے ملازم ہو لیکن وہ ورک مین کے ڈیفینیشن میں نہیں فال کرتے، تو وہ بیچارے کسی بھی فورم پہ جا کے اپنے اگر کوئی بندہ اس کو اگر نوکری سے نکالا ہو تو وہ ری انسٹیٹ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان کے پاس کوئی فورم اویلیبل نہیں ہے، اور وہ سوائے کہ وہ اپنے امپلائر کے خلاف سول کورٹ میں ڈیمیجز کا سوٹ فائل کرے کوئی فورم نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ مزید یہ اگر آپ کو ہمارے یہ ویڈیوز اچھے لگے تو آپ لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور آپ ہمارے جتنے بھی ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے اس کو فالو کریں، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو ہمیں کمنٹس کے تھرو بتا سکتے ہیں، تو ہم اس پہ مزید ویڈیوز بناتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔